स्पीड न्यूज़ के स्पॉन्सर हैं Dr. B Events, India's only A to Z healthcare event platform. हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ, भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल कादर। आइए 14 जुलाई की देखते हैं स्पीड न्यूज़। टैंकर से पानी लेने जमा हुए फ़लस्तीनियों पर इसराइल का फ़िज़ाई हमला, 6 बच्चों समेत 10 अफराद शहीद, दर्जनों ज़ख्मी। इसराइल ने कहा यह फ़ौजी कार्रवाई में टेक्निकी खराबी। दोहा में गजा जंग बंदी पर बातचीत तातिल का शिकार, मंसूबे को यकीनी बनाने इसराइल की जानिब से नई तजावीज़ पेश किए जाने का इम्कान, फ़ौज के तख्लिये के मसले पर इख्तलाफत राय। फ़लस्तीन की ज़मीन पर इसराइल को कभी अमन नहीं होगा नसीब, शहीद मोहम्मद दैफ की पहली बरसी पर हमास का पैगाम। अबू उबैदा ने कहा हम शहीद दैफ के नज़रियात पर कायम। यूक्रेन में 2 रूसी एजेंटों को कर दिया गया हलाक, यूक्रेन की सिक्योरिटी सर्विस का ऐलान। इंटेलिजेंस ऑफिसर के कत्ल का शुबा, दोनों को दारुल हुकूमत कीव में मारी गई गोली। फीफा फाइनल में डोनाल्ड ट्रंप की एंट्री पर हंगामा, शायकीन ने की शदीद होर्डिंग, ट्रंप की मैदान में आमद पर नारे और शोर, कैमरामैन ने स्क्रीन से हटा लिया मंजर। लंदन के साउथ एंड एयरपोर्ट पर एक छोटा तैयारा हुआ हादसे का शिकार, टेक ऑफ के फौरी बाद गिर पड़ा तैयारा, हुआ शोलाबोश, वीडियो हुआ सोशल मीडिया पर वायरल। हिंदुस्तान और चीन के लिए पड़ोसी होने के नाते बातचीत जारी रखना बहुत अहम, फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर पहुंचे चीन के दौरे पर, कहा बैनुल कौमी सूरत हाल भी पेचीदा। हिंदुस्तानी नर्स निमिषा प्रिया को यमन में फांसी का मामला, हम ज्यादा कुछ नहीं कर सकते, मरकजी हुकूमत का सुप्रीम कोर्ट में जवाब। हिंदुस्तान के ग्रुप कैप्टन शुभांशु शुक्ला की जमीन पर वापसी का आगाज, 18 दिन कला में गुजारने वाले हिंदुस्तान के पहले कलाबाज, मंगल को जमीन पर आमद का इम्कान। अहमदाबाद तैयारा हादसा, इब्तिदाई तहक़ीक़ात में किसी तकनीकी या मेंटेनेंस का नहीं आया मसला सामने, एयरलाइंस के CEO का दावा, अमले के कुछ अरकान की सरजनिश। केरला में पीना वायरस से मौत का शुबा, 2 अजला में महकमे सेहत की सख्त चौकसी, पलक्कड़ और मलापुरम में मुतासरीन का पता चलाने के लिए शुरू की गई मुहिम। बिहार में कत्ल व खून का राज, 24 घंटों में कत्ल की 3 वारदातें, पटना में 58 साला वकील को मार दी गई गोली, नामालूम हमलावर ने जयंतर कुमार पर किए 3 राउंड फायरिंग। नीतीश कुमार को अपोजिशन से ज्यादा हलीफ पार्टी से परेशानी का सामना, बिहार में कत्ल की वारदातों पर भड़के मरकजी वजीर चिराग पासवान, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को बनाया निशाना। एक तरफा मोहब्बत सियासत में नहीं चलती, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का इंडिया इत्तेहाद पर तंज, दिया 2 टूक बयान, बिहार की आवाम को बनाना चाहते हैं गुलाम, हम चाहते हैं गरीबों की क़यादत। जम्मू कश्मीर के CM उमर अब्दुल्ला को शहीदों के कब्रिस्तान पहुंचने से रोकने की कोशिश, पुलिस ने जबरदस्ती रोका रास्ता तो CM दीवार फलांग कर पहुंचे कब्रिस्तान, पुलिस से हुई झड़प। त्रिपुरा से ताल्लुक रखने वाली दिल्ली यूनिवर्सिटी की तुलबा की नाश जमुना नदी से हुई दस्तयाब, दिल्ली पुलिस ने दी इत्तला, गुज़िश्ता 6 दिन से तुलबा थी लापता, घर से मिला था एक मकतूब। बैडमिंटन स्टार साइना नेहवाल और कश्यप की राह जुदा, 7 साला शादी इख्तिताम पसीर, नेहवाल ने कश्यप से किया अलहदगी का ऐलान, सोशल मीडिया पर पेश की जज्बाती तफसील। आमों से भरा ट्रक उलटने से बड़ा हादसा, आंध्र प्रदेश में 9 मजदूर आमों के नीचे दबकर हलाक, 10 जख्मी, CM नायडू व जगन मोहन रेड्डी का इजहार अफसोस। मेरे पूजा पाठ में कोताही ना करो वरना वबा, बारिश और आग का होगा सामना, महाकाली मंदिर की ओराकल स्वर्णलता की बोनालू तकरीब में पेशंगोई, वबा और कुदरती आजमाइशों का दिया इशारा। हैदराबाद को कभी न सोने वाला शहर बनाने की तैयारी, हुकूमत का नाइट टाइम इकोनॉमी जोन्स के क़याम पर गौर, नेकलेस रोड, चार मीनार और हाईटेक सिटी में रात 2:30 बजे तक बाजार खुले रखने की मंसूबाबंदी। राजा सिंह की रुकनीत मनसूखी पर गौर, गोशामहल असम्बली हल्का खाली होने का इम्कान, बीजेपी ने राजा सिंह का इस्तीफा किया कबूल, स्पीकर से रुकनीत मनसूख करने की अपील मुतवक्को।
نامپلی مارکیٹ کے بند مکان سے انسانی ڈھانچہ برآمد، علاقے میں سنسنی، 7 سال سے بند گھر سے بدبو آنے پر پولیس متحرک، تحقیقات کی شروع۔ آرم گڑھ فلائی اوور پر ایک جوڑے کی بائک پر بیہودہ حرکتیں اور خطرناک سٹنٹس، ویڈیو ہوا سوشل میڈیا پر وائرل، سوشل میڈیا یوزرز کا کارروائی کا مطالبہ۔ کرپٹو کرنسی بٹ کوائن کی قیمت میں ہوا بھاری اضافہ، پہنچی اپنے آل ٹائم ہائی پرائس پر، قیمت $1,20,000 سے تجاوز، سال 2025 میں ہوا 29% اضافہ۔ سونے کی قیمت میں اچانک اچھال، 22 کیرٹ سونے کی قیمت، گنیش اینڈ جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 91,600 روپے فی تولہ درج، حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونا 1,01,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,170 روپے فی تولہ ریکارڈ۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ میں ایک ہیلتھ کیئر ایونٹ پلان کر رہا تھا، سب کچھ سارٹڈ تھا، وینیو، اسپیکرز اور اسکیڈیول بھی، لیکن جب ایونٹ کا دن آیا سب کچھ بکھر گیا۔ رجسٹریشنز پہ لائن تھی، بیجز مسنگ تھے، اسپیکر کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، کوئی پراپر سسٹم ہی نہیں تھا، ایگزیکیوشن بالکل زیرو۔ تبھی مجھے کسی نے سجیسٹ کیا ڈاکٹر ایونٹس کو کانٹیکٹ کرو، اور میں نے نیکسٹ ایونٹ ان کے ساتھ پلان کیا۔ اور ڈفرینس، custom website for registration, QR check-in, badges and e-certificate, schedule planning, speaker hospitality and WhatsApp and email automation. Doctor Events صرف ایونٹ پلانر نہیں ہے، وہ ہیلتھ کیئر ایونٹس کے اسپیشلسٹ ہیں۔ انہوں نے اکراس انڈیا 100+ ہیلتھ کیئر کانفرنسز سکسیزفلی ایگزیکیوٹ کیے۔ تو اگر آپ بھی کانفرنس پلان کر رہے ہو تو بس ایک کام کرو، ڈاکٹر ایونٹس کو بتاؤ کب اور کہاں، باقی سب وہ سنبھال لیں گے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ مکہ میں 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز 200 میٹرز کے فاصلے پر، اور مدینہ میں 3 اور 4 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر قیام۔ بہترین معلم کی رہنمائی میں پہلا عمرہ، دوسرا عمرہ طائف کی زیارتوں کے ساتھ میقات سے عالم دین کی رہنمائی میں، مکمل مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، ویزا، ٹکٹ، انشورنس، AC بس، لانڈری، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، زمزم فری۔ بکنگ 75 ڈیز پہلے کرنے پر ملے گا 10% کا ڈسکاؤنٹ۔ سینئر سٹیزن کے لیے پرسنل اسسٹنٹ، بغداد، نجف، کربلا کی زیارتوں کے لو بجٹ پیکیجز بھی دستیاب۔ سعودی، قطر، عمان، کویت، دبئی کے وزٹ ویزا کی سروس بھی موجود۔ UK، آسٹریلیا اسٹوڈنٹ اور وزٹ ویزا۔ جن لوگوں کا حج 2025 میں پرائیویٹ آپریٹر کے ذریعے نہیں ہو سکا، وہ فوراً 2026 کے لیے 5 اسٹار یا 3 اسٹار مینا زون A، B، D میں بکنگ کروائیں، وہ بھی شاندار ڈسکاؤنٹ کے ساتھ۔ یاد رہیں یہ بکنگز 2025 تک کے اختتام تک ہی دستیاب رہے گی۔ حج 2026 پیکیج صرف اور صرف 5,50,000 روپے میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، حیدرآباد۔